अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मौजूदा दौर का एक छोटा सा फितना जो धीरे धीरे कम इल्म लोगों को अपने अंदर समेट कर बड़ा हो रहा है, इस फितने का नाम फितना शकील बिन हनीफ है। कौन है शकील बिन हनीफ और यह महदी और मसीह होने का दावा कैसे कर सकता है? आइए इस वीडियो में जानते हैं। शकील बिन हनीफ दरभंगा बिहार के उस्मानपुर का रहने वाला है, जिसने तकरीबन 11 साल पहले महदी और ईसा मसीह होने का दावा किया था और वो अब तक इस पर कायम है। जब इसने दावा किया था वो दिल्ली में रहता था और वहीं से उसने एक नई कादियानियत की बुनियाद डाली थी। कादियानियत से एक बात याद आई कि आपको याद होगा, आज से तकरीबन 125 साल पहले मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी नाम के एक आदमी ने अपने बारे में चंद दावे किए थे। पहले उसने कहा था कि वो महदी है, फिर उसने दावा किया था कि वो ईसा मसीह है और फिर इसके बाद उसने अपने नबी होने का दावा किया था, जिसके बाद कुछ लोग आज तक इसी गुमराही में मुब्तला है। अल्लाह हिदायत दे। इसी तरह 100 साल पूरे होने के बाद शकील बिन हनीफ ने इसी तरह के दावे करना शुरू किया। दिल्ली से भगाया गया और अब महाराष्ट्र में औरंगाबाद के पड़े गांव में किसी ने उसे एक पूरी बस्ती बसा कर दे दी। ज़रा सोचिए, ऐसे लोगों के पास इतना पैसा कहां से आता है कि वो पूरी बस्ती बसा देते हैं। आपने वो कहावत तो सुनी होगी कि दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है, तो जो इस्लाम का दुश्मन है वही शकील बिन हनीफ का दोस्त, यानी मैं यहूदियों की बात कर रहा हूँ। यहूदी ही है जो इन लोगों की मदद करते हैं और आम मुसलमानों को कंफ्यूज कर देते हैं ताकि उनका ख़ात्मा ईमान पर न हो। और यहूदियों की प्लानिंग भी 500 साल 1000 साल की होती है। आप ख़ुद सोचिए, 125 साल पहले एक इंसान ऐसा दावा करता है और अचानक उसके पास इतनी दौलत आ जाती है कि वो अपने मानने वालों को अच्छी खासी रकम देता है। और अब 125 साल बाद फिर से एक शख्स महदी और मसीह होने का दावा करता है और फिर अचानक इसके पास भी इतनी दौलत आ जाती है कि वो अपने मानने वालों के लिए स्पेशल एक बस्ती बसा देता है। यकीनन ये कोई इत्तेफाक नहीं हो सकता। मेरी रिसर्च के मुताबिक यहूदी ही है जो इनके खुफिया तौर पर मदद कर रहे हैं। वल्लाहु आलम। अब इनकी प्लानिंग यहाँ पर ख़त्म नहीं होती, बल्कि अब सुनो, मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी को महदी न मानने के लिए उलमा कराम ने मस्जिदों में ऐलान करवाया। तमाम लोगों को कहा कि इस महदी न माने, क्योंकि नबी की बताई हुई किसी भी निशानी से ये मेल नहीं खाता। फिर अब शकील बिन हनीफ के ख़िलाफ़ भी हर मस्जिद में ऐलान किया जा रहा है कि कोई इसको महदी और ईसा मसीह न माने, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई निशानियों में से किसी निशानी पर यह सच्चा नहीं उतरता। ये सब बातें इन प्लानिंग करने वाले यहूदियों को पहले से पता थी कि उलमाए हक़ मना करेंगे, लेकिन प्रॉब्लम उस वक्त होगी जब वाकई हज़रत महदी का ज़ुहूर होगा और लोग उनको भी मानने से मना करेंगे। ऐसा यहूदी समझते हैं, लेकिन यहूदियों को ये नहीं पता कि सबसे अच्छा प्लानिंग करने वाला अल्लाह है। उस वक्त भी उलमाए हक़ ही होंगे जो सारी निशानियाँ देखकर कहेंगे कि वाकई यही हज़रत महदी है। खुलासा यह है कि हज़रत महदी के लश्कर को अभी से कन्फ्यूज़ किया जा रहा है, अभी से कमज़ोर किया जा रहा है। शकील बिन हनीफ ने जो भी दावे किए हैं वो अहादीस और कुरान से झूठे साबित होते हैं। यूपी में लखनऊ में इस फितने की दावत देने वाले खुफिया तौर पर दावत चला रहे हैं और ये लोग किसी आलिम को नहीं बल्कि सीधे सादे मुसलमानों को पकड़ते हैं और ज़्यादातर कॉलेज के स्टूडेंट्स को ये लोग टारगेट करते हैं, उनसे खुफिया तौर पर मुलाकात करते हैं। ये लोग पहले उनसे दीन की बातें करते हैं, फिर अलामात क़यामत का तज़किरा करते हैं और बातों ही बातों में ये उलमा के ख़िलाफ़ ऐसी बातें करते हैं कि उलमा को अलामात क़यामत के बारे में इल्म नहीं होता, उनको पढ़ाया नहीं जाता। तो सुनने वाले को यकीन होने लगता है, सुनने वाला इस शकीली को बड़ा दीनदार समझने लगता है और अब सुनने वाले का ये हाल हो जाता है कि जो उसे बताए वो उस पर यकीन कर ले। इस बात के बाद वो सुनने वाले को ये यकीन दिलाते हैं कि दज्जाल की आमद हो चुकी है। वो अमेरिका और फ़्रांस को दज्जाल बताते हैं और कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो बताया था कि दज्जाल की पेशानी पर काफिर लिखा होगा। तो अमेरिका और फ़्रांस दज्जाल है और इन दोनों मुल्कों का नाम साथ में लिख कर बताते हैं कि देखो इनके दरमियान काफिर लिखा हुआ है। और दज्जाल की आँख वो लोग सैटेलाइट को कहते हैं और इसी तरह की वो बहुत सी बातें करते हैं और फिर कहते हैं कि दज्जाल के आने के बाद महदी और मसीह को आना था और वो आ चुके हैं और अब नजात का एक ही ज़रिया है कि वो महदी के हाथ पर बैत कर ले।
اگر سننے والے کا ایمان کمزور ہوتا ہے تو وہ بیعت کے لیے راضی ہو جاتا ہے۔ اگر وہ بیعت کے لیے راضی ہو جاتا ہے تو اسے اورنگ آباد کے پڑے گاؤں لا کر بیعت کروائی جاتی ہے، اور اس بات کا بہت خیال رکھا جاتا ہے کہ بیعت سے پہلے شکیل بن حنیف کا کسی بھی قیمت پر نام نہ لیا جائے۔ یہاں تک کہ لوگوں کے پوچھنے پر بھی وہ لوگ شکیل بن حنیف کا نام نہیں لیتے، اور شکیلیت کی دعوت دینے والے لوگ اتنے معصوم نظر آتے ہیں کہ کوئی بھی دھوکہ کھا سکتا ہے۔ لمبا کرتا ہوتا ہے، ٹخنوں سے اوپر پاجامہ، جالی والی ٹوپی ہوتی ہے، اور نہایت شریف لہجے میں گفتگو کرتے ہیں، گویا کہ وہ اسی لیے بنائے گئے ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے کہ حضرت مہدی کا نام محمد ہوگا اور ان کے والد کا نام عبداللہ ہوگا، جبکہ اس کا نام شکیل ہے اور اس کے والد کا نام حنیف ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے کہ مہدی آپ ہی کی نسل سے ہوں گے، اور حضرت مہدی کا سلسلہ نسب حضرت فاطمہ تک پہنچے گا، جبکہ شکیل کا اس خاندان اور نسل سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے، وہ تو ہندوستانی نسل کا ہے۔ حدیث سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ حضرت مہدی روشن پیشانی کے ہوں گے، یعنی گورے رنگ کے خوبصورت ہوں گے، جبکہ شکیل بن حنیف ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ رسول اللہ نے یہ بھی بتایا ہے کہ حضرت مہدی سے پہلے ظلم و ناانصافی ہوگی، اور مہدی ظلم کا خاتمہ کریں گے اور عدل و انصاف کا بول بالا کریں گے، جبکہ شکیل کے دعوے کو 11 برس سے زیادہ ہو چکے ہیں اور کوئی عدل و انصاف نظر نہیں آیا اور نہ ہی ظلم ختم ہوا۔ حدیث سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ وہ حکمراں بھی ہوگے، اور شکیل تو چھپتا پھر رہا ہے۔ حدیث سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ یہ محمد بن عبداللہ یعنی حضرت مہدی اپنے منصب پر فائز ہونے کے بعد زیادہ سے زیادہ 9 سال تک رہیں گے، جن میں سے 7 سال وہ حکومت کریں گے۔ شکیل بن حنیف کے دعوے کو 11 سال سے زیادہ ہو چکا ہے، نہ اس نے حکومت کی اور نہ ہی اس کا انتقال ہوا۔ اس کے علاوہ حضرت مہدی کے بارے میں اور بھی نشانیاں موجود ہیں، لیکن شکیل بن حنیف کو جھوٹا ثابت کرنے کے لیے اس ویڈیو میں اتنا ہی کافی ہے۔ اب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کی نشانیاں اور شکیل کے دعوے کی حقیقت۔ شکیل بن حنیف کا دعویٰ ہے کہ وہ مہدی بھی ہے اور عیسیٰ مسیح بھی۔ مہدی ہونے کا جھوٹا دعویٰ ہے، وہ تو ہم نے بتا دیا۔ اب مسیح کے بارے میں قرآن اور حدیث کیا کہتی ہے، غور سے سنیے۔ حضرت عیسیٰ کے بارے میں حدیث میں بتایا گیا ہے کہ وہ آسمان سے اتریں گے، جبکہ یہ شکیل بن حنیف اپنے باپ حنیف کے یہاں پیدا ہوا ہے، آسمان سے نہیں اترا۔ ایک حدیث میں رسول اللہ نے ارشاد فرمایا کہ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تم میں ابن مریم انصاف پسند حکمراں بن کر ضرور نازل ہوں گے، صلیب کو توڑیں گے، یعنی حضرت مہدی کی آمد کے بعد سارے عیسائی مسلمان ہو جائیں گے اور صلیب کی عبادت ختم ہو جائے گی، خنزیر کی نسل کو قتل کر دیں گے، اور مال و دولت کی ایسی فراوانی ہوگی کہ کوئی صدقات قبول کرنے والا نہ ہوگا۔ اس حدیث میں جتنی بھی نشانیاں بیان کی ہیں، ان میں سے ایک نشانی بھی شکیل بن حنیف میں نہیں پائی جاتی۔ قرآن میں سورہ نساء کی آیت نمبر 159 میں فرمایا گیا ہے کہ حضرت عیسیٰ کی وفات سے پہلے تمام اہل کتاب مسلمان ہو جائیں گے، اور شکیل کے ہاتھ پر اب تک ایک بھی عیسائی مسلم نہیں ہوا۔ اس فتنے سے کیسے بچا جا سکتا ہے؟ آپ کو اپنی بستی کی فکر کرنی ہے۔ جتنی بھی جماعتیں اپنے محلے میں دین کا کام کر رہی ہے، ان سے رابطے میں رہنا ہے، ان سے کانٹیکٹ میں رہنا ہے، اور اگر کہیں پر بھی ایسا معاملہ نظر آتا ہے تو فوراً لیگل ایکشن لینا ہے۔ جتنے بھی نوجوان لڑکے لڑکیاں ہیں، آپ اس بات کو یاد رکھیں کہ یہودیوں کی نظر ہمیشہ آپ پر تھی، آپ پر ہے اور آپ پر ہی رہے گی۔ آپ کو اگر خود کی حفاظت کرنا ہے، اپنے ایمان کی حفاظت کرنا ہے، تو ہر معاملے میں اپنے معتبر علماء کی رائے لینا بہت ضروری ہے۔ پہلے لوگ ہر معاملے میں علماء کی رائے لیتے تھے، اور اب غیر محسوس طریقے سے نوجوانوں کو علماء سے کاٹا جا رہا ہے۔ شکیل بن حنیف نبی کی باتوں کو جھوٹا بتا کر خود کو سچا بتا رہا ہے۔ اس فتنے کے خلاف آپ کا ایک قدم آپ کی مغفرت کا باعث بن سکتا ہے۔ واللہ اعلم۔